अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं उसरार अहमद कसाना। एक बार फिर आपको नए साल की मुबारक। और आज साल का पहला दिन है और पहला शो है, तो उसका आज हम आगाज़ करते हैं। अल्लाह ताला करे कि जो हम कहें बात वो हक़ की बात हो, और हक़ फैलाने की अल्लाह हमें तौफ़ीक दे, और हक़ पर अमल करने की भी तौफ़ीक दे। तो ये सिलसिला इंशाअल्लाह जारी रहेगा। आज आपको पता है कि मुख़्तलिफ़ डेवलपमेंट्स हुई हैं, उनका भी ज़रा तज़िया करेंगे। पाकिस्तान का जो सियासी मंज़रनामा है उसके हवाले से भी, मईशत के हवाले से भी, इमरान खान की जो स्टेटमेंट आई है, आज उनसे उनसे मुलाकात हुई है कुछ सहाफ़ियों की, उसमें भी उन्होंने ये कहा है कि जनरल बाजवा किस तरीके से उनको डिच कर रहे थे, किस तरीके से उन्होंने उनको प्ले बॉय कहा और इस तरह की चीज़ें। और फिर उन्होंने एक और अपील भी ये की है कि जो लोग यहाँ से चले गए हैं पाकिस्तान से, उनको पाकिस्तान छोड़ के नहीं जाना चाहिए, वो वापस आएँ और पाकिस्तान की खिदमत करें। पाकिस्तान से छोड़ के जाना जो है, ये कोई ऑप्शन नहीं है। तो मेरा ख़्याल है कि वो बड़ी ही रीअश्योरिंग किस्म की उनकी स्टेटमेंट थी, और लोगों ने उसको बड़ा पॉज़िटिवली लिया है। उसका भी तज़िया करेंगे, और ये जो बाकी सिलसिले चल रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, और आर्मी चीफ़ ने कराची का दौरा किया, उसका भी ज़रा तज़िया करेंगे। और इन तमाम उमूर पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं मेजर आदिल राजा साहब। मेजर साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम भाई। अ, आदिल, सबसे पहले तो मुझे ये बताएँ कि बड़ी एक इम्पोर्टेंट बात की है इमरान खान साहब ने कि पाकिस्तान को इस वक़्त लोगों की ज़रूरत है, ये इस वक़्त मुश्किल वक़्त है, पाकिस्तान से लोगों को इस वक़्त जाना नहीं चाहिए। आप इसको किस तरह ले रहे हैं? क्योंकि मैंने देखा है कि एक बड़ी डिस्पोंडेंसी लोगों में मैं फ़ील कर रहा हूँ, ख़ास तौर पे यूथ में। और मैं जिससे भी बात करता हूँ पाकिस्तान में, वो कहता है जी कि पाकिस्तान हैज़ नो फ्यूचर। हम लोग यहाँ पे नहीं रह सकते, हमारे लिए यहाँ पे कुछ भी नहीं है, सो वी हैव टू गेट आउट ऑफ हियर। तो ये जो स्टेटमेंट उन्होंने दी है, कितनी रीअश्योरिंग आपको लग रही है? इसरार भाई, मौजूदा हालात के तनाज़ुर में जो कुछ हो रहा है वो कुछ गलत तो नहीं हो रहा। जो लोग सोच रहे हैं कोई गलत तो नहीं सोच रहे। जो कुछ पाकिस्तान में इज्जतदार लोगों को अगवा करके नंगा करके तशद्दुद किया जा रहा है, जाली मुकदमे बनाए जा रहे हैं, तो लोग तो यही सोचेंगे। कोई भी इज्जतदार आदमी, जी शऊर आदमी, पढ़ा लिखा आदमी, जिसके अंदर अकल बूझ है, समझ जी। है, वो तो यही सोचेगा और यही करेगा। लेकिन इमरान खान साहब ने जो स्टेटमेंट दी है और लोगों को अपील की है कि जो पाकिस्तान से जा चुके हैं वो वापस आए, ताकि पाकिस्तान में सरमायाकारी वापस आए। बैरून बैरून मुल्क सरमायाकारी का सबसे बड़ा जरिया पाकिस्तान में बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी ही है। वो ताकि वापस आए और पाकिस्तान की मईशत कुछ बेहतर हो सके और पाकिस्तान से ये ब्रेन ड्रेन जो हो रहा है वो हाँ। रुके। तो वो ये बात वाजे करता है कि ये एक कौमी लीडर की सोच है, जिसको अपनी कौम का दर्द है और जिसको पता है कि मौजूदा हुकूमत जो है, जो उसके मुखालिफ है, वो जो कि नई रजीम लाई गई है, वो इसका फायदा उठाएगी इस बात से, उनकी अपील की बात से। अगर पाकिस्तान की जो मईशत की अशारी हैं वो ऊपर जाएंगे तो उसका फायदा तो मौजूदा हुकूमत उठाएगी। लेकिन इस चीज को उन्होंने मद्देनजर रखते हुए भी, इसको खातिर में नहीं वो लेके आए, और फिर भी उन्होंने हम्म, पाकिस्तानियों से जो अपील की है वो हाँ। वही लीडर कर सकता है जो कौम का दर्द दिल में रखता है, मुल्क का दर्द दिल में रखता है। तो अपील तो उन्होंने दुरुस्त ही की है, जाहिर बात है। ठीक है। अच्छा, ये जो आपने भी कहा था कुछ देर पहले, और कुछ लोग और भी कहते थे कि 5-6 हफ्ते, 8 हफ्ते दें नई रिजीम जो आई है उनको, और नई कमांड को इतना टाइम देना चाहिए। लेकिन अभी तक इस कोई इशारे नहीं मिल रहे। देखिए ना, ये जिस तरह अभी एमक्यूएम का सिलसिला चल रहा है, सब लोग इकट्ठे हो गए हैं जो एक दूसरे की शक्ल नहीं देखना चाहते थे। बल्कि आज तो सुना है कि फैसल वाउडा को भी एमक्यूएम में शमूलियत की दावत दे दी गई है। उधर से आप बाप पार्टी को देखें, वो पीपल्स पार्टी का साथ उसका मर्जर हो रहा है। तो ये सारी चीजें जब हम देखते हैं, तो यूं लगता है कि जैसे अभी भी जो नई कमांड आई है उसने पिछली कमांड से कोई डिस्टेंस नहीं किया। इसार भाई, हो तो वही कुछ रहा है जो मेरे जराए जो हैं, जिनको मैं खामोश मुजाहिद कहता हूँ, वो जो बातें बता रहे हैं वही हो रही हैं सारी की सारी। और इसमें मेरे ख्याल में मेरे जराए का ये भी दावा है, जो कि नजर आ रहा है तमाम लोगों को, कि आर्मी चीफ को एक तो अपनी भरोसे के बंदे भी नहीं मिल पा रहे कि उनको जो है अहम जगहों के ऊपर वो तैनात कर सकें। एक तो ये इशू है बहुत बड़ा। और इसी वजह से आपको बाजवाई दौर की पॉलिसियों का तसलसल नजर आता है। इस वक्त भी जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग प्रोसेस है वो उसी तरह चलता नजर आता है। लेकिन उसके साथ साथ जाहिर बात है, आर्मी चीफ नवाज शरीफ से भी कुछ वादे करके आए होंगे, और हम्म, उनकी अपनी जो मॉरल स्ट्रिक्ट मॉरल अप ब्रिंगिंग में भी है, या कोई उनकी जो सहनी सोच है, ये मेरा जाती तज्जिया है। और उनकी जो इमरान खान से मुखालफत की वजह शायद बन गई है, उनको कोई ब्रीफिंग गलत दी गई है,
یا جو بھی بریفنگ دی گئی ہے، ایک وہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ باقاعدہ طور پہ اوپر ایک منصوبے کے تحت ان کو بریفنگ دی گئی ہے، اور تمام گند جو ہے وہ پرانے پچھلے سالوں کا نکال کے ان کو بتایا گیا ہے، اور صرف عمران خان کے خلاف بتایا گیا ہے، اور ان کو عمران خان کے خلاف بھڑکایا گیا ہے۔ تو ایک تو یہ وجہ آپ کو نظر آتی ہے کہ سیاسی منظر نامے کے اوپر جو ہے وہ وہی پالیسی چل رہی ہے جو باجوہ دور کے اندر پولیٹیکل انجینئرنگ مائنس عمران خان فارمولا، عمران خان نے آنا تو ہے، پی ٹی آئی نے آنا تو ہے، لیکن اس کو ایک پھر دوبارہ سے ایک ہنگ پارلیمنٹ میں وہ لانا چاہتے ہیں، ڈومیننٹ میجورٹی گورنمنٹ کے ساتھ وہ ان کو نہیں آنے دینا چاہتے، اور جب تک یہ پاسبل نہیں ہو پاتا اس وقت تک کھینچنا چاہتے ہیں موجودہ سیٹ اپ کو، اور عمران خان کی ریپوٹیشن کو ڈینٹ کرنا چاہتے ہیں، وہ آپ کو ہوتا نظر آتا ہے۔ اور دوسری طرف فوج اندرونی طور کے اوپر اپنے امیج کی بہتری کے لیے نظر آتا ہے کہ جنرل فیض حمید کے خلاف انکوائری نظر آتی ہے، جنرل باجوہ کے پروجیکٹس کے اوپر جو ہے ان کی انکوائری آپ کو نظر آتی ہے، اپنا امیج جو کلیئر کرنے کی وہاں پہ کوشش تو بہرحال کر رہے ہیں۔ لیکن جو بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے، جو جی ایچ کیو میں میرے کوئی دوست یار ہیں، ان کا یہ جو دعویٰ ہے کہ کور کمانڈر کانفرنس میں بڑی گرما گرمی اور بڑی بحث ہوئی، اور ویسے تو ہر کور کمانڈر کانفرنس میں ہر کوئی اپنا پوائنٹ آف ویو رکھتا ہے، خاص طور پر چیف ایکسٹینشن سے پہلے جب ہوتا ہے پہلے 3 سال تو، کیونکہ اتنی زیادہ سینیورٹی میں فرق نہیں ہوتا، لیکن فرق نہیں اس دفعہ ہوتا۔ خاص طور کے اوپر جو تعیناتیاں چند گنتی کی 3-4 بندے تو تعینات کیے ہیں نئے چیف نے، اس کے اوپر بھی شدید اعتراضات اٹھائے گئے ہیں، جس کے اندر جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس پی آر کے اوپر اعتراض اٹھائے گئے ہیں اچھا۔ کہ انہوں نے کیوں، جی ان کے اوپر اعتراض اٹھایا گیا ہے، کوہارٹ بدو سچویشن کے اوپر جو کچھ ہوا اس کے اندر انہوں نے جو بیان دیے اس کو لے کے ان کو کافی رگیدا گیا ڈی جی آئی ایس پی آر کو، اور نئے آرمی چیف کو یہ باور کروانے کی کوشش کی گئی کہ آپ کی چوائس ٹھیک نہیں ہے ای ایم ای کا میں جنرل لگانے کی، مطلب وہی دوبارہ او ٹی ایس ورسز پی ایم میں۔ تو یہاں پہ ایک تو آپ کو پاور سٹرگل نظر آتی ہے، اور دوسرا ظاہری بات ہے کہ مینیپولیشن نظر آتی ہے، اور یہ مینیپولیشن وہی لوگ کر رہے ہیں جو باجوہ دور کے اندر بھی بیٹھے ہوئے تھے، اور ماسٹرز آف مینیپولیشن ہے جی۔ اچھا، یہ جو آپ نے ایک دو باتیں کی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ ہو سکتا ہے انہوں نے وعدہ کیا ہو نواز شریف سے۔ مجھے ایک چیز بتائیں عادل، کہ کیا آرمی چیف جو ہے وہ اکاؤنٹیبل ہے نواز شریف کے آگے، یا وہ پاکستان کے آگے اور اپنی فوج کے اپنے ادارے کے آگے اکاؤنٹیبل ہے؟ کیا ہم لوگ اتنے ہی زیادہ کمزور ہو جاتے ہیں کہ ہم پولیٹیکل لیڈرز کے سامنے اپنے کو اکاؤنٹیبل فیل کرنا شروع کر دیں؟ اور دوسرا یہ آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب کے بارے میں ان کی کوئی اوپینین ہوگی، تو میں کہتا ہوں کہ اگر ہوگی بھی تو وہ ایک ان کی ذاتی اوپینین ہو سکتی ہے، لیکن انہوں نے یہ دیکھنا ہے کہ وہ اس وقت ریپرزینٹ کر رہے ہیں پورے ایک ادارے کو، اور ادارہ جو ہے وہ پاکستان کا ایک ادارہ ہے، اور پاکستان کی عوام جو ہے وہ کسی ایک شخص کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں، تو ان کو ان کی ایسپریشنز کی زیادہ رسپیکٹ کرنی چاہیے، یا اپنی پرسنل اوپینین کی؟ اسرار بھائی، میں نے جو کمنٹس آپ کو دیے ہیں ابھی پچھلے سوال کے جواب میں، وہ بیسڈ اپون انفارمیشن ہے جو میرے ذرائع نے مجھے دی، اور میں نے پچھلے چند مہینے کے اندر نہ صرف اپنے ٹویٹر پروفائل سولجر سپیکس کے اوپر شیئر کی، بلکہ اپنے یوٹیوب چینل سولجر سپیکس کے اوپر بھی، میجر عادل راجہ کے اوپر بھی میں نے یہی باتیں کی، اور وہ باتیں یہ تھیں کہ نمبر ایک، جو ڈرٹی ہیری جو کردار ہے، جس کا ارشد شریف شہید کی شہادت کا میں نے پہلے بتایا تھا، پھر بعد میں ان کی والدہ نے بھی ان کا نام لیا، تو اب آپ دیکھیں کہ یہ ڈرٹی ہیری جو ہے، اس نے اپنی ہر چیز ایٹ سٹیک لگا کے، اپنا کیریئر اور اپنی ریپوٹیشن اور اپنا بہت بڑا سٹیک جوا کھیل کے، اس نے جو ہے وہ جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف بنانے کے لیے لابنگ کی۔ ایک چیز یہ، دوسرا چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ ڈرٹی ہیری جو ڈی جی سی ہے انٹرنل ونگ کا، آئی ایس آئی کا، میجر جنرل فیصل نصیر، اس کا براہ راست تعلق واسطہ نواز شریف صاحب سے، مریم صاحبہ کے ساتھ رہا ہے، یہ ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں۔ تو اس نے پولیٹیکل اینگل وہ رکھ کے پھر اس کے بعد اس نے ایک ٹیلر میڈ پریزنٹیشن جو ہے وہ دی نئے آرمی چیف کو عمران خان سے متعلق۔ اب یہ بات بڑی واضح ہے جنرل عاصم منیر کو بھی کہ ان کی مخالفت اتنی بڑی تھی پی ایم اے کی طرف سے، 76 لانگ کورس کے افسران کی طرف سے، جرنیلوں کی طرف سے، زرداری صاحب جنرل عامر کو کہتے ہیں کہ لگانا چاہتے تھے، یہ کہا جا رہا ہے، اور باجوہ صاحب جو ہیں وہ اپنے بندہ لگانا چاہتے تھے، یا جنرل اظہر عباس کو، ٹھیک ہے۔ پہلے کہا جا رہا تھا کہ پی ٹی آئی کی چوائس تو جو ہے وہ جنرل فیض حمید ہے، لیکن وہ کلیئرفائی ہو گیا بعد میں کہ پی ٹی آئی کی کسی قسم کی کوئی چوائس بنتی نہیں تھی، کیونکہ وہ رولنگ الائنس کے اندر ویسے ہی نہیں تھے، لیکن وہ سینئر موسٹ کے اوپر بات کر رہے تھے، اور وہ میرے خیال میں نمبر 1 اور نمبر 2 کو لگانے کی بات کر رہے تھے، جنرل نعمان اور جنرل سائر شمشاد کو۔ اس ساری سچویشن کے اندر جو بات سمجھ آتی ہے وہ یہی سمجھ آتی ہے، جو میرا ذاتی تجزیہ ہے بیسڈ اپون دس انفارمیشن جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہا ہوں،
کہ جنرل عاصم منیر کو اس بات کا احساس تھا کہ نواز شریف صاحب نے ایک بہت بڑی جنگ لڑ کے باجوہ کی ساری ایکسٹینشن کی گیم کو ناکام بنایا. بالکل اس میں کریڈٹ نواز شریف صاحب کو جاتا ہے کہ انہوں نے باجوہ کو ایکسٹینشن نہیں لینے دی, آپریشن سائیکلون کو کامیاب نہیں ہونے دیا پورے کا پورا. حالانکہ اب یہ بات واضح ہوگی ہے کہ جنرل فیاض حمید کا جھگڑا جو ہے جنرل باجوہ سے وہ ان کی ایکسٹینشن کے اوپر ہی تھا. اب نواز شریف صاحب نے ایک طرف تو ان کو ایکسٹینشن نہیں لینے دی اور دوسری طرف 76 لانگ کورس کے افسر نہ ہی زرداری صاحب کا جو ہے من پسند افسر چیف بننے دیا, نہ ہی جو ہے وہ باقی لابنگ فوج کی ہے اس کو کامیاب ہونے دیا, بلکہ انہوں نے جنرل عاصم منیر کو ہی ایک او ٹی ایس کے جنرل کو چیف لگا دیا, جو کہ ایک ہسٹوریکل اپوائنٹمنٹ ہے. یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. ضیاء الحق صاحب جو ہیں وہ او ٹی ایس پاکستان کے نہیں تھے اس سے پہلے, اگر وہ چیف رہے ہیں تو وہ او ٹی ایس مئو کے تھے, رائل انڈین آرمی میں جس وقت یہ سارا ان کا کمیشن تھا. اب یہاں پہ ایک تو یہ چیز آ گئی کہ جنرل وہ میرے خیال میں جو ہے وہ احسان تلے دبے میں نواز شریف صاحب کے. یہ انتہائی ایک لاجیکل سی بات ہے, ہر انسان یہ سوچتا تو ہے, اور ان کو باور بھی بار بار اگر کرایا جائے, اور باور کروایا گیا ان کے دوستوں کے ذریعے, میرے خیال میں محسن بیگ جیسے دوست اس کام کے اندر استعمال ہوئے ہوں گے, یہ میرا ذاتی تجزیہ. اس کے بعد آپ کا جو ڈی جی سی ہے جس نے لابنگ کی میڈیا چینلز کے اوپر تمام کی تمام انٹرنل ایکسٹرنل فوج کے اندر, وہ میجر جنرل فیصل نصیر, وہ آپ کی آنکھ کا تارا پہلے سے بھی تھا اور آپ کو بتا کے آپ کے لیے لابنگ کرتا رہا. وہ آپ کو پرو نواز شریف اور پرو مریم اور ان کی عظمت کے قصے اور ان کو لانے کے فائدے بتاتا ہے کہ آپ ہی کمانڈ میں رہیں گے, کام سب اچھا کے اوپر چلتا رہے گا. اور دوسری طرف ایک ٹیلر میڈ پریزنٹیشن عمران خان کے خلاف دی گئی, اور اس پریزنٹیشن کے نتیجے میں ان کے خلاف ہو گئے, اور آپ کو پھر یہ جو نظر آ رہا ہے اس وقت پورے کا پورا سینیریو, پولیٹیکل سینیریو انفولڈ ہوتا ہوا, زمینی حقائق آپ کو نظر آ رہے ہیں, وہ پھر آپ کو نظر آ رہے ہیں جو میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا تھا. آپ کو میں نے پہلے بتایا کہ ایم کیو ایم کے الائنس کا جو ہوگا باپ پارٹی, آپ کو بھی پتا ہے باپ کا باپ کون ہے. ہاں صحیح بات ہے. اور ساتھ ساتھ آپ نے جس طرح پولیٹیکل کا کہا, ساتھ ساتھ آپ اکنامک جو سینیریو ہے اس کو بھی آپ دیکھ لیں. اکانومی از ایٹ اٹس نیڈر رائٹ ناؤ, مطلب اس سے نیچے اور کیا جا سکتی ہے اکانومی, جہاں پہ آپ کے ریزروز ختم ہو جائیں, جہاں پہ آپ کے ڈیفالٹ کا خطرہ ہر وقت لٹک رہا ہو آپ کے اوپر. پھر آپ دیکھتے ہیں کہ چیف جب جاتے ہیں وہاں پہ کراچی میں, تو وہ ہمیں وہی بات کرتے ہیں, جی پاکستان اپنے نازک ترین دور سے گزر رہا ہے. کوئی نئی بات تو نہیں کی انہوں نے کہ نازک ترین دور جو ہے وہ کس طرح یہاں تک ہم پہنچے ہیں. اچھا خاصا ملک چل رہا تھا. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اسٹیک ہولڈرز جو ہیں ان کا اتفاق رائے ہونا ضروری ہے. بھئی اتفاق رائے کیا ہو کہ سارے کے سارے اسٹیک ہولڈرز تو ایک گلدستے میں آپ نے جمع کیے ہوئے ہیں, ایک عمران خان ہی باہر ہے, اس کو آپ آنے نہیں دے رہے, تو پھر آپ کا اتفاق رائے کیا ہوگا؟ تو کیا آپ کو محسوس کیا ہوتا ہے کہ کوئی چینج ان دا پالیسی ان دی آفنگ ہے, یا ابھی اسی طرح ہی چلے گا؟ دیکھیں اسرار بھائی, یہ چینج ان دا پالیسی تو ابھی میرے خیال میں مہینہ گزرا ہے, مزید 5 مہینے بعد ہی آپ کو یہ بات سمجھ آئے گی کہ پالیسی میں واقعی چینج کیوں آئی ہے یا نہیں آئی. کیونکہ اگر ان موجودہ آرمی چیف نے کوئی پالیسی چینج کرنی بھی ہے تو ان کو جو اہم ترین اپوائنٹمنٹس ہیں پالیسی میکنگ اور ڈیسیژن میکنگ اور ایگزیکیوشن کی جو اپوائنٹمنٹس ہیں, ان پہ اپنے جو ہے وہ کانفیڈانٹس لگانے پڑیں گے, کلوز کانفیڈانٹس لگانے پڑیں گے, جو کہ ابھی تک ان کو میرا نہیں خیال مل پائے ہیں. کور کمانڈر پنڈی اور اپنا پرسنل چیف سیکورٹی آفیسر چھوڑ کے باقی سارے کے سارے جو ہیں ان کی ایفیلیشنز اس وقت کہا یہ جاتا ہے کہ وہ کہیں اور لائے کرتی ہیں. تو ان کو وقت لگے گا اپنے اہم ترین عہدوں پہ اپنے بندے لگانے میں. اس کے بعد اگر وہ پالیسی چینج کرنا چاہیں, ان کے اوپر ابھی تک تو وہ ٹوٹل زیر سایہ جو ہے وہ پریزنٹ سیٹ اپ آپ کو بتایا ہے, ڈرٹی ہیری پارٹی پوری کی پوری چھائی ہوئی ہے, اور وہ اس قدر چھائی بھی ہے کہ وہ ان کا دفاع کرنے کے اوپر ہر لمٹ کے اوپر جانے کے لیے تیار ہے موجودہ آرمی چیف. تو فی الحال تو مجھے فوری طور کے اوپر کوئی پالیسی چینج نظر اس صورتحال میں نہیں آتی. تقریباً 4-5 مہینے بعد مزید دیکھا جائے گا, جس طرح میں نے آپ کو بتایا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر الیکشنز بھی جو ہیں وہ ابھی آپ کو ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے, کیونکہ ظاہر ہے کہ پالیسی اگر چینج نہیں ہوگی تو پھر یہی سیٹ اپ کنٹینیو کرے گا اور اسی طرح معاملات اچھا چلتے رہیں گے, اور اچھا عمران خان اسرار جو ہے بھائی, وہ اس میں سڑکوں کے اوپر آ جائیں گے. جی اس میں ان کا تو بڑا واضح, انہوں نے جو ہے میری انفارمیشن کے مطابق جو انہوں نے آئی ایس آئی انٹرنل ونگ نے اپنے سیکٹر کمانڈرز کی میٹنگ میں انتہائی واضح کہا ہے کہ ہم نے 2024 تک اس کو سیٹ اپ کو کھینچنا ہے. لیکن دوسری طرف جو مسئلہ تھا وہ یہ آ رہا تھا کہ آئی ایم ایف بات کرنے سے تیار ہی نہیں ہے اسحاق ڈار سے. تو میرے خیال میں موجودہ نیشنل سیکورٹی کونسل کی جو میٹنگ ہے اس میں مجھے انفارمیشن ملی ہے کہ جو اس وقت امپورٹنٹ گورنمنٹ بیٹھی ہوئی ہے اس نے
गारंटी दी है आर्मी चीफ को, सर्विसेज चीफ को, कि हम डिफॉल्ट नहीं करेंगे और काम चलता रहेगा। लेकिन क्या सिर्फ यही काफी है कि हम डिफॉल्ट नहीं करेंगे, और जो मौजूदा इस वक्त पॉलिसी जो हालात बने हुए हैं जिसमें फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व आपके पास खत्म है, इस हाल में है कि आप जो एसेंशियल्स हैं उसकी भी पेमेंट नहीं कर पा रहे, खाने पीने की चीजों की पेमेंट्स भी नहीं कर पा रहे, आपके पास डॉलर खत्म हुए हुए हैं, उस सूरत हाल में आप कितना ज्यादा इन मामलात को खींच पाएंगे, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। अगर इनकी मर्जी चलनी है तो फिर तो 2024 तक नहीं होते इंतखाबात, लेकिन अगर ये तमाम हालात जो इस वक्त बन रहे हैं वो अगर इसी तरह डेवलप होते रहे तो मेरे ख्याल में तो ये इलेक्शन मार्च अप्रैल से आगे खींच ही नहीं सकते किसी भी सूरत तक। अच्छा, मार्च अप्रैल से आप कह रहे हैं? जी, वो बड़ी बात है। फाइनेंशियल सिचुएशन के हिसाब से मैं कह रहा हम्म, हूँ कि ग्राउंड सिचुएशन, अगर फाइनेंशियल ये पैसे नहीं ला सकते, अगर ये मजीद फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व नहीं ला सकते, इनको हम्म, रिलीफ नहीं प्रोवाइड होती, तो ये किस तरह आगे खींच सकते हैं। दरमियान एक बड़ा इंटरेस्टिंग सिनेरियो इब्रार भाई ये है, लंगर गप है कि कुछ अफसरान कहते हैं, गप में कहते हैं कि यार चाइना राजी है हेल्प आउट करने में, बेल आउट देने में। मैं बेल आउट नहीं देता चाइना, चाइना कहता है जी हम खर्चा हम्म, आपका सारा उठा लेंगे, ठीक है, हम्म, आपको डॉलरों की कमी नहीं होगी, लेकिन फॉर दैट टू हैपन यू नीड टू डिफॉल्ट टू द वेस्टर्न अकाउंट। वेस्टर्न कंट्रीज को आप डिफॉल्ट करेंगे, हम हमारे सिस्टम के अंदर आएंगे, तब हम आपको अपने सिस्टम में इनकॉपरेट करेंगे पूरे का पूरा। दूसरी तरफ अच्छा। यही बात वो कहते हैं, अमरीकियों को तो उन्होंने बता दिया है कि अगर हम गए, हमारे डॉलर गए, तो फिर हम टाटा बाय बाय है, फिर हम चाइना के पक्के होके रह जाएंगे। तो वो हमेशा से हम्म, जो गेम खेली जा रही है, अमेरिका को बताया जा रहा है कि हमारी जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन अगर हाँ, आपको चाहिए तो इधर डॉलर फेंकिए, इधर बड़ा मसला बना हुआ है। और दूसरा चाइना को भी बताया जा रहा है कि आपने वार्म वाटर्स तक नीचे आना है तो फिर हाँ, आ जाए इधर। तो अभी दोनों गेम समझ गए हैं, और दोनों ने फैसला, ये फैसला जो है वो पाकिस्तान में नहीं होना या बीजिंग या वॉशिंगटन में होना है कि ये जो है लेकिन कितना अरसा लेकिन इसको खींचेंगे। हमारी कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड पॉलिसी, इसका मतलब है कि क्लैरिटी बेस्ड पॉलिसी नहीं है कि हमें पता कब चले रही कि है, ये हमारे कब रही है, स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं। यही तो रोना है, यही तो रोना कब रही है है। आदिल, के हम लोग देखें, हम लोग जो हैं सच्ची बात नहीं करते, ना सच बोलते हैं अपने अवाम के साथ, ना सच बोलते हैं। अभी आपने बाजवा साहब का देखा ना सिलसिला, वो किस तरह हर एक बंदे के साथ वो बंदा झूठ बोल रहा था, दगा दे रहा था, किसी को कुछ बता रहा था, किसी को कुछ बता रहा था, इमरान खान को कुछ, उधर हुसैन हक्कानी कुछ, कभी कुछ कभी कुछ। ये पॉलिसी ज्यादा देर नहीं चलती, ये थोड़ी देर के लिए तो आप दगा दे सकते हैं, लेकिन हर वक्त नहीं दे सकते। बिल्कुल इसी तरह है सार भाई। और ये अभी इमरान खान का जो अंदर खाते बात है, इमरान खान यही तो कहते हैं कि मैं अभी जो है वो लूली लंगड़ी हुकूमत किसी सूरत कबूल नहीं करूंगा, फुल अथॉरिटी के बगैर मैं हुकूमत में आऊंगा ही नहीं, चाहे इलेक्शन जीत भी जाऊं तो। मेरे मेरे जराए इमरान खान से करीबी यही कहते हैं, क्योंकि इमरान खान का कहना यह है कि पहले भी मुझे हुकूमत दी गई तो ये डिक्टेशन रोजाना की बुनियाद के ऊपर करते थे, और सिर्फ मुझे इन्होंने कहा कि इकोनॉमी चला के दिखाओ, मैंने चला के दिखा दी। और जब हाँ, इकोनॉमी चलाने के लिए फॉरेन पॉलिसी इश्यूज के ऊपर मुझे डिसीजन लेने पड़ते थे तो ये मुझे मैनिपुलेट करते रहे हैं, और ये जो है अपनी मर्जी कराते रहे हैं। तो इस तरह मैंने दोबारा हुकूमत में नहीं आना, और इस तरह जाहिर बात है कि कोई भी हुकूमत आएगी तो वो किस तरह चला पाएगी पाकिस्तान। इसलिए तो इन मसलों में फंसा हुआ है जिनके अंदर फंसा हुआ है। हिंदुस्तान में आपने कभी सुना है कि मोदी को डिक्टेशन हाँ, उसका आर्मी चीफ दे रहा हो कि भाई तुमने ये नहीं करना, ये नहीं करना, ये इस तरह करना, ये इस तरह करना है। उनके अपने बड़े मसले हैं, उनकी बड़ी करप्ट इकोनॉमी है, करप्ट पॉलिटिशियंस हैं, बेताशा करप्शन जरूर होगी, लेकिन हिंदुस्तान ओवरऑल आप देखते हैं कि हाँ, नहीं नहीं, इस तरह की ग्रो बात कर रहा है। होती है नहीं। क्योंकि यूनिटी ऑफ कमांड है वहां पे, यहाँ पे बिल्कुल, हर किसी का काबा फर्क है हमारे मुल्क के अंदर। तो बाहर वालों को भी पता है, और उनको जहरी बात है सूट करता है कि बजाय एक पॉलिटिकल लीडरशिप से, चाहे वो इमरान खान हो या नवाज शरीफ हो या बेनजीर हाँ, हो या बिलावल जो भी हो, उनसे अगर वो बात करते हैं तो उन पर पॉलिटिकल प्रेशर होता है, वो असेंबली में ले जाते हैं इशू को, वहां पे असेंबली जहरी बात है पब्लिक के हिसाब से बात करती है, तो वो उनको सूट नहीं करता। उनको सूट करता कि यार एक डिक्टेटर से बात कर लो नंबर वन से, और इसको ही नंबर वन हाँ, रहने दो, वीआईपी नंबर वन, वही चला लेगा पीछे डंडा डोली हम्म, करके काम, उनको सूट करता है। हाँ, और वन विंडो वो ऑपरेशन हो जाए तो जी अच्छा है। वन विंडो वन विंडो। ऑपरेशन जी। जी तो ये जो बात आप कर रहे हैं, इसको तो सेकंड आपकी बात को इमरान खान साहब ने अपने ये सहाफियों के साथ जो बात की है उसमें उन्होंने ये कह दिया है कि जनरल बाजवा जो थे, उनके बाद अभी तक जो सिलसिला है एस्टेब्लिशमेंट में, लोग उन्हीं के काम के ऊपर जारी रखे हुए हैं उसी सिलसिले को। और ये अजीब सी बात है कि प्राइम मिनिस्टर, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जो हैं, वो भी इस चीज़ को समझ रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट में अभी भी कोई चेंज नहीं आई है। जो आप बात कर रहे थे, वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर भी यही समझ रहे हैं। तो ये कितनी खतरनाक बात है कि हम ये समझें कि अभी तक हालात के बावजूद कोई इतना कोई चेंज ऑफ माइंड नहीं आ सका। और साथ साथ मुझे एक चीज़ और बताएं कि जिस तरह बाजवा के बारे में आज एक बात निकली है कि इमरान खान कह रहे हैं कि उन्होंने मुझे प्ले बॉय कहा। अब ये मुझे समझ नहीं आ रही कि एक एक सबॉर्डिनेट अपने बॉस को किस तरह ये कह सकता है कि आप प्ले बॉय रहे हैं।
यार हाजी साहब इमरान खान को तो प्ले बॉय तब कहते हैं ना अगर वो वाकई हाजी साहब हकीकी मानों के अंदर होते, क्योंकि मेरे जराये का ये दावा है कि ये जो लेटेस्ट स्कैंडल आया है इसके अंदर मैंने इसके ऊपर वीलॉग भी किया है जिसके ऊपर आग लगी हुई है इस वक्त वहां पे। और मेरे खिलाफ बुलडॉग्स को छोड़ दिया गया है दोबारा, मुझे रॉ का एजेंट बोल के, और मेरे खिलाफ जो है दोबारा से हर्जा सराई और प्रोपेगेंडा कैंपेन, डिस इन्फॉर्मेशन कैंपेन शुरू करवा दी गई हैं, बजाय इसके कि अपने मामलात ये सुधारे हैं। वो उसके मुताबिक तो जो मेरे जराए हैं, जो सीनियर ऑफिसर्स आईएसआई के हैं, वो कहते हैं कि जी जनरल फैज हमीद की इंक्वायरी हो रही है, क्योंकि वो टॉप मॉडल गर्ल्स और एक्ट्रेसेस वगैरह जो है वो उनके साथ उनके अपने भी मरासम थे और वो वीडियोस भी बनवाते थे और वो प्रोवाइड भी करते थे अपने दोस्त यार को, और उनके पास जनरल बाजवा की भी वीडियोस मौजूद है उनके साथ। तो फिर मतलब ये आजकल का सिलसिला तो नहीं है, उनका तो कप्तानी से यारी थी उनके साथ, तो ये तो पुराना सिलसिला है। तो फिर जनरल बाजवा के पास क्या हक पहुंचता है किसी को प्ले बॉय कहने का? आप अपने गिरबान के अंदर तो झाके, या आपने सोचा ही नहीं था कि आपकी बातें भी बाहर निकल के आ सकती हैं? और जब निकली हैं तो फिर आपका ब्लड प्रेशर हाई हो गया है, आपका शुगर हाई हो गया है, सब कुछ हाई हो गया है, और आप सीएमएच में एडमिट हो गए हैं, और फिर आप फौरन मुल्क छोड़ के बेटे के पास इलाज करने मुल्क से बाहर भागे हैं। तो यहाँ पे फिर बंदे का अपनी जात के अंदर भी बंदे को देखना चाहिए अगले बंदे को कुछ उंगली उठाते हुए, क्योंकि मेरे ख्याल लेकिन में इमरान खान इज अ रिफॉर्म्ड मैन नाउ। इमरान हाँ, खान इज अ सूफी, इमरान खान इज अ रिफॉर्म्ड मैन, एंड ही इज ट्रेवल्ड थ्रू डिफरेंट फेज इन हिज लाइफ, और मेरे ख्याल में इस वक्त इमरान खान के अलावा हमारे पास कोई और ऑप्शन है ही नहीं। आदिल मुझे एक बात बताएं, ये जो आपने बात कही है बाजवा और फैज साहब के बारे में, ये बहुत बड़ी बात है। यानी अगर इसको समझा जाए और किसी भी मुल्क में ये बात कही होती तो मेरा ख्याल है कि वहाँ पे ऐवान हिल गए होते कि आपने इतनी बड़ी बात कही है। मुझे अभी तक, ये आपने जब से ये बात कही है, मुझे अभी तक कोई क्लैरिफिकेशन आईएसपीआर की तरफ से कोई स्टेटमेंट मुझे तो मिली नहीं। आपको पता चला है कुछ उन्होंने क्लैरिफाई किया होगा या डिनाई किया होगा कि ऐसी कोई बात नहीं हुई, हम इसको इसरार डिनाई भाई, करते इसरार भाई परसों मैंने जब बात की, मेरा आप यकीन करें मेरे आंसू निकल रहे थे बड़ी मुश्किल से, दरमियान में पीछे से मुझे जो है इशारे करके बेगम ने कहा कि रोना मत, अल्लाह का वास्ता है। हैं? पानी मैंने पी के अपने आंसू रोके, क्योंकि आई रियली लाइक्ड एंड आई रियली रिस्पेक्टेड जनरल फैज हमीद अ लॉट, मतलब ही वाज अ हीरो फॉर मी। मैंने उनके साथ कभी सर्व नहीं किया, लेकिन उनके खानदान वालों के साथ मेरे मरासम भी हैं, और मुझे जब ये बातें पता चली तो आई वाज लिटरली शॉक्ड, ठीक है। और मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था कि यार इस तरह भी हो सकता है, लेकिन उन्होंने जब मुझे कंफर्मेशन, आई विटनेस अकाउंट मेरे पास पहुंचे, उन्होंने कहा कि सर ये तो इंक्वायरी भी चल रही है। और फिर मैंने ये बात करते हुए कहा कि अगर खुदारा ये झूठ है तो आईएसपीआर को रात को, मैंने पाकिस्तान टाइम सुबह 5 बजे मैंने ये वीलॉग किया, और मैंने कहा कि खुदारा आज दिन नहीं तो कल के दिन आईएसपीआर ये बता दे कि ये झूठ है, ऐसी कोई इंक्वायरी नहीं हो रही। उस दुबई का उसके अंदर जिक्र है, सऊदी अरब का जिक्र है, आईएसआई का जिक्र है, आईएसआई के सेफ हाउसेस का जिक्र है। मैंने कहा खुदारा ये क्लियर कर दें, बता दें डीजी आईएसपीआर आके कि ये झूठ है, ऐसी कोई इंक्वायरी नहीं हो रही। लेकिन कोई क्लैरिफिकेशन नहीं आई, लेकिन उसके क्लैरिफिकेशन की जगह एक पूरा जो है वो बगैरत ब्रिगेड को मेरे ऊपर भोंकने के लिए छोड़ दिया गया, बुलडॉग्स को छोड़ दिया गया, डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन मेरे खिलाफ चला दी गई, मेरी किरदार कुशी के ऊपर ये शुरू हो गए, बजाय इसके कि जवाब दें असल हम्म, बात का। इन्होंने वो इशू नहीं, इन्होंने बेकरी इशू जो है वो मी टू मूवमेंट चला दी। हालांकि मैंने किसी का नाम नहीं लिया वहां पे, किसी भी हाँ, मॉडल गर्ल का नाम नहीं लिया, लेकिन इन्होंने मी टू मूवमेंट चला दी। इनिशियल्स मैंने कोई थोड़े बताए तो उनके ऊपर ये खुद ही अपनी तरफ से अंदाजा लगा के मी टू मूवमेंट चला दी इन्होंने। लेकिन असल इशू को भूल के ये असल इशू को गोलमोल करना चाहते हैं। असल इशू ये है कि ये, इसरार भाई आपको भी पता है, आपका भी बड़ा तजर्बा है, आपको पता है मैं क्या बात कर रहा हूँ, ये हम्म, वो वाला गंद है जो हमेशा हम कारपेट के नीचे फेंक देते हैं। और ठीक है, फेंकना भी चाहिए, क्योंकि लोगों के जाती मामलात हैं, अपनी जगह मामलात है, लेकिन जब ये मामलात नेशनल पॉलिसी के ऊपर असरअंदाज होने लग जाएं तो तब ये बात करनी चाहिए। नहीं आपने की, इसी वजह से 1971 में ये जो है वो अब आपका मुल्क दो टुकड़े हो गया। और अभी अगर हम नहीं करेंगे और इस पे बैंडेज को, इस जख्म के ऊपर बैंडेज पे बैंडेज लगाते रहेंगे और बैंडेज को स्क्रैप करके हम जख्म को हवा नहीं लगने देंगे, इन मसलों के ऊपर बात नहीं करेंगे, अपने इन तो मामलात को सुधारेंगे नहीं, तो हम मजीद तबाही की तरफ जाएंगे। लेकिन इसमें एक क्वेश्चन जो उठता है ना, वो ये है आदिल के, जिस तरीके से भी ये बातें आई हैं और अगर इंक्वायरी हो रही है, एक तरफ हम देख रहे हैं कि बकौल आपके भी और बाकी लोग भी कहते हैं कि बाजवाई जो सिलसिला है वो चल रहा है और बाकी मामला भी उसी तरह ही चल रहे हैं, और प्राइम मिनिस्टर, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने भी कह दिया है कि जी पिछले मामला तो अभी तक चल रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट के अंदर। तो फिर ये इंक्वायरी का होना जो है वो आपको समझते हैं कि ये खिलाफ वाकया है? इसरार भाई क्यों इनका ऐसे जो, हो सकता है कि वो, मतलब इसमें क्योंकि इम्प्लाइड आपके साथ आपने जो बात की है उसमें इम्प्लाइड जो है वो बाजवा साहब भी हैं और फैज साहब भी हैं, तो फिर दोनों के खिलाफ इंक्वायरी कैसे हो सकती है जबकि उनके लोग अभी तक मौजूद हैं वहां
इसरार भाई, इस नए चीफ का, नई कमांड का, नई स्टैब्लिशमेंट की पहली जो उन्होंने प्रायोरिटी बताई अपने अफसरान को, पाक फौज के अफसरान को हर जगह जाके बताई कि हमने अपना इमेज ठीक करना है। ठीक है, इन्होंने अपने इमेज ठीक करने की पॉलिसी बताई। इमेज के अंदर सबसे बड़ा जो है वो इशू बाजवा का बैगेज था जो इनको नजर आ रहा है। ठीक है, उसको डायरेक्टली ये नहीं छेड़ सकते क्योंकि वो एक्स चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, प्रेसिडेंस है। आप चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को छोड़ते नहीं है, ठीक है, उसको आप एग्जाइल कर देते हैं, ठीक है, वे आउट दे देते हैं। लेकिन उसके अलावा आपने किसी ना किसी को पब्लिक के आगे लेके आना, एक्सपोज करना है ताकि ये बता सकें कि जी देखें हमने गन साफ कर दिया है ना उस सारे का सारा। तो उसमें मेरे ख्याल में, ये मेरी जाती राय है कि जनरल फैज हमीद को जो है ये अभी कुर्बानी का बकरा तो नहीं बनाया जा सकता, कह सकते, लेकिन उनको अपना इमेज क्लैरिफिकेशन के लिए जो है उनके खिलाफ ये अभी कार्रवाई की जा रही है। जो उन्होंने किया, उनके अलावा भी बहुत सौ ने किया होगा, ये पॉलिसी का हिस्सा है। इंटेलिजेंस एजेंसीज इस तरह के काम करती जरूर हैं, लेकिन ये इस मामलात यहाँ पे, और ज्यादातर इनका फोकस फाइनेंशियल करप्शन के ऊपर है। और ये उस हाँ। फाइनेंशियल करप्शन को खोल के, जो इन्होंने अरसलान सत्ती नामी जो अफसर है इनका, जराये के दावे के मुताबिक दुबई में इनके लिए करता रहा है। ये बेसिकली अभी जनरल फैज हमीद के ऊपर सारा मलबा डाल के बाकी सब जो है दूध से धुले नजर आना चाहते हैं और अपना इमेज रिस्टोर करना चाहते हैं, रेपुटेशन रिडीम करना चाहते हैं। आई होप अभी आपको समझ आ रही होगी ये बात इस नाजर के अंदर। अल्लाह करे कि, मैं तो भी कहता हूँ, मेरी दुआ है कि ये झूठ हो। मेरी दुआ है कि बाजवा साहब के बारे में या इवन फैज साहब के बारे में जो भी बातें हैं, हम अपने अपने जो सरबराहान हैं, खास तौर पर इस इदारे के जो सरबराहान हैं, उनके बारे में इस तरह की बात सोचें भी तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, आदिल। और आप बिल्कुल यकीन करें कि बिल्कुल। जब जब से मैंने ये सुना है, और जब से मुझे ये पता चल रहा है कि खुदा ना खास्ता अगर इस तरह की एक कैंपेन चल रही है, और अगर इस तरह की ये ऑडियो वीडियोस के जो एक टोटा फैक्ट्री जो बनी हुई है, ये जी, वाकईतन अगर ये सच है और लोगों को टारगेट किया जाता है, तो ये इंतहाई शर्मनाक है। इंतहाई शर्मनाक बट है। अल्लाह इसरार करे कि ये इसरार सच ना हो। भाई, इसरार भाई, बट रियलिटी इज कि इंटेलिजेंस ऑपरेशंस थ्रू आउट द वर्ल्ड, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया के अंदर इसी तरह चलते हैं। ठीक है, लेकिन उन चीजों को पब्लिक नहीं किया जाता, पूरी की पूरी पब्लिक की लेकिन मोरालिटी लेकिन को लेकिन उसमें डैमेज नहीं किया उसमें देखे जाता। ना, उसमें ये देखना चाहिए कि क्या चीज नेशनल इंटरेस्ट है। नेशनल जी, इंटरेस्ट के मुताबिक अगर वो चीज आप कर रहे हैं, फिर तो बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल। लेकिन अगर आप किसी को पर्सनली विंडिक्टिव होके उसके साथ पर्सनल वेंडेटा आप कर रहे हैं, तो वो जी, गलत है ना। बिल्कुल वो बिल्कुल, ये वो बात गलत है। बड़ी वाज़ेह। मेरा इसमें जाती तजिया इसरार भाई ये है कि एक एंगल ये भी हो सकता है, आपने पहले सवाल किया है कि जो जनरल आसिम मुनीर को टास्क दिया गया है अभी, और जनरल फैज हमीद को जो आड़े हाथों लिया जा रहा है, उसकी एक वजह ये भी हो सकती है कि उनसे वीडियोस तो उन्होंने सबकी फिर बनाई हुई है ना। जराया का तो ये दावा है कि वीडियोस तो फिर A to Z सबकी हैं, उसमें नून लीग के लीडर्स की भी शाम नाम आ रहे हैं, मरियम बीबी का भी नाम आ रहा है, सबका ही नाम आ रहा है ना, A to Z सबका नाम आ रहा है। तो मेरे ख्याल में वो अपनी निकलवाना चाहते हैं वीडियो, या उसको सर्कुलेट नहीं करना चाहते। ये मेरा जाती तजिया। एक वजह ये भी हो सकती है जो सिर्फ जनरल फयाज हमीद को टास्क टू द टास्क लेने की। वो फैज ने कहा था ना, चश्मे नम जाने शुरीदा काफी नहीं, तोहमत इश्क पोशीदा काफी नहीं। यानी ये जो चीजें थी, इनको खाम खा ये सामने ले आए हैं। और वैसे तो खैर एक लिहाज से तो अच्छा हो रहा है कि ये जो गन था वो अल्लाह ताला ने एक्सपोज किया, लोगों को पता चल रहा था कि ये काम क्या कर रहे हैं और किस तरीके से कर रहे हैं। लेकिन और फिर पाकिस्तानी इसरार कौम भाई, को पता इस होना चाहिए। हमाम में सब नंगे हैं ना, इस हमाम में सब नंगे हैं, सिर्फ सियासतदान ही तो नहीं ना। फिर इस तरह तो नहीं, नहीं है कि फिर नंगे एक तरफ नहीं है। सारे हाजी, एक तरफ हाजी हाँ, साहब बन के बैठ हाँ। जाएं, हाफिज साहब बन के बैठ जाएं, और दूसरी तरफ सारों सारों को गंदा करें। इस तरह तो ठीक नहीं है ना काम। फिर आदिल, नंगे होने की बात नहीं है। बात यह है कि कॉम्प्रोमाइज्ड है। क्योंकि जी, जब आप कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, तो इसका मतलब है कि अपने नेशनल इंटरेस्ट किसी भी कीमत पे आप दे सकते हैं किसी को। बिल्कुल देखिए ना, बिल्कुल ये तो कोई छोटी बात बिल्कुल। नहीं है। और जिस तरह आप बातें कर रहे हैं और जिस तरीके से लोगों को पता चल रही हैं, ये तो मैं समझता हूँ कि ये, इसके ऊपर बजाय इसके कि आपको टारगेट किया जाए। और मुझे पता है कि मुझे भी कई दोस्तों ने पाकिस्तान से, जो हमारे दोस्त हैं इदारों में, उन्होंने कहा भी है, फोन भी किए हैं कि भाई आप जरा ख्याल करें, आप जरा इस तरह की बातें ना करें। तो ये जो चीज है, ये क्या हो क्या रहा है, मतलब मुझे समझ नहीं आ रही कि लोगों को इतना, बजाय इसके कि उसको फिक्स करें, वो हमसे कह रहे हैं कि आप बात ना करें इस बारे इसरार भाई, असल में ये इनको हम फौज में आपस में गप करते हैं ना, जिस तरह हम महकमा बोलते हैं ऐसा एक, और में। फौज ये काम करिए, इसी तरह हम जनरल ऑफिसर सीनियर ऑफिसर को बाबे बोलते हैं, यार बाबा आ गया बैठ गया, इज्जत एहतराम के तरीके से कहते हैं, बाबा बैठ गया आके दफ्तर में बैठा हुआ है, बाबा मैंने मिलना है। तो ये जो बाबे है ना, इनको हमने बेबी बना के रखा हुआ है, इनको हमने सब अच्छा की रिपोर्ट दे दे के, फीड इन कर करके, सिर्फ सलूट, ठीक है, हर खड़ी चीज को, बाबा खड़ा है तो सलूट, लेटा है तो चूना, ये फेंक फेंक के हमने जो है इन लोगों को आदी बना
دیا ہے, ہارش ریالٹیز یہ فیس ہی نہ کریں, تاکہ یہ, اور ابھی بھی ان کے سٹاف آفیسرز یہی کام ان کے ساتھ کریں, بیکاز سٹاف آفیسرز خود بابے بننا چاہتے ہیں. ہم ان کو ٹونی بولتے ہیں, یہ ٹونیوں نے جو گھیرا ہوا ہے اس فوج کو, یہ ٹونی ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں اور بابوں کو انہوں نے گھیر کے رکھا ہوا ہے, ان کو ریالٹی بتاتے نہیں ہے. اسی وجہ سے بابے ابھی تک سٹک ان دا 80s اور 90s ہیں کہ ہم آرڈر دیں گے اور پوری دنیا جو ہے وہ سن لے گی. ڈیجیٹل ایرا آ گیا ہے, یہاں پہ اس کی ڈیمانڈز فرق ہیں, یہاں پہ اکاؤنٹیبلٹی بھی ہے, آنےسٹی بھی سے بھی چلنا پڑتا ہے, چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر بھی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے, لوگوں کے اندر شعور آ گیا ہے. تو یہ ابھی تک وہ پرانی سوچ جو ہے, فرسودہ سوچ, فرسودہ نظام کو وہ آگے کھینچنا چاہتے ہیں. اولڈ گارڈز جو ہیں وہ اپنی, میرے خیال میں, دے آر ہیونگ دیئر لاسٹ فائٹ رائٹ ناؤ ٹو تو مینٹین دا اسٹیٹس یہ کو جو کی جنگ ہے. انکوائری ہے اور یہ جو اسٹیٹس کو کی آپ بات کر رہے ہیں, اس میں جو انکوائری کی بھی سلسلہ چل رہا ہے, ہم نے ابھی تک ویسے کبھی دیکھا نہیں ہے عادل, پوری ہسٹری میں ڈکٹیٹرز آئے, انہوں نے آئین توڑے, مشرف کے آتے ہوئے دیکھیں آئین ٹوٹا, 2 دفعہ ٹوٹا, پھر 80,000 بندہ ان کے ہاں ان کے دوران مارا گیا, بیچارہ شہید ہو گئے. ٹھیک ہے, ہم نے کسی کو آج تک سزا ملتی ہوئی دیکھی نہیں ہے. تو پھر یہ وائی دس انکوائری, کیا یہ آئی واش ہے؟ سار بھائی, پریسیڈنس کی بات ہے, اسٹیبلشمنٹ پریسیڈنس پہ چلتی ہے. پریسیڈنس جو ہے وہ 4 سٹار کو کسی بھی طور کے اوپر اکاؤنٹیبل تو چلیں اگر کر بھی دیں تو سزا یا پبلک ان کو نہیں ہوتا. 4 سٹار کو جو ہے سیف ایگزٹ دے دیا جاتا ہے, اور اسی وجہ سے میرا نہیں خیال کہ چیف کے خلاف, جنرل باجوہ کے خلاف جو ہے کوئی نتیجہ نکلے گا کسی بھی قسم کا. لیکن پریسیڈنس ایگزسٹ کرتا ہے کہ 3 سٹارز کو رگڑا جاتا ہے, ان کو عمر قید بھی دے دی جاتی ہے. تو پریزیڈنس ایگزسٹ کرتا ہے, اور میرے خیال میں ملبہ جنرل فیض حمید کے اوپر ڈال دیا جائے گا, کیونکہ باقی سب گناہوں کا بوجھ جو فور ہے ان سٹار کے جو اپنے ہے گناہوں فور کے ساتھ. سٹار جو ہے 4 سٹار جو ہے وہ کوئی اسپیشل ہے, وہ قانون سے بالا ہے, اور جو 3 سٹار ہے وہ لیسر, مطلب از اے چائلڈ آف اے لیسر گاڈ. اسرار بھائی, ایک بادشاہ جب کسی دوسرے ملک کو فتح کرتا ہے تو اس ملک کے فاتح ملک کے بادشاہ کے ساتھ جو ہے بادشاہوں والا ہی برتاؤ کرتا ہے. اس کو, آپ کو پتا ہے کہ کیونکہ اس کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ کل کلا کو جب مجھے اگر کسی نے فتح کر لیا تو میرے ساتھ کوئی دوسرا بادشاہ کیا برتاؤ کرے گا. اسی طرح 4 سٹار جو ہے, جب اس اگلے 4 سٹار کو اگر وہ پریسیڈنس کریٹ کر دے گا اس کی اکاؤنٹیبلٹی کا, تو جب اس کی جگہ کوئی اور 4 سٹار آئے گا تو وہ اس کی اکاؤنٹیبلٹی بھی کر سکتا ہے, کیونکہ پریسیڈنس ایگزسٹ ہو جائے گا. اور 3 سٹار کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایگزسٹ ہو چکا ہے پریسیڈنس. اس لیے یہ ہمارا جو سسٹم ہے یہ اس طرح کے پریسیڈنس کے اوپر چلتا ہے کہ جی پہلے چھاپے پہ چلتا ہے, اور یہ چھاپے کے اوپر ہی جو چلنے کی وجہ سے پاکستان کا یہ حال ہوا ہے. یہ جو چھاپا چلائی جاتے ہیں, چھاپا مطلب ایک ریٹن سولوشن جو پہلے کا پڑا ہوا ہے, پریسیڈنس ایگزسٹ کرتا ہے, پنکس جن کو بولتے ہیں کہہ لیں, یا ڈی ایس سولوشن, ڈائریکٹنگ سٹاف سولوشن جو ایک ہے. تو یہ چھاپے پہ چلنے کی وجہ سے, پریسیڈنس پہ چلنے کی وجہ سے یہ سارے کا سارا نظام اس طرح چل رہا ہے کہ آج اگر کسی 4 سٹار کو اکاؤنٹیبل کر دیا گیا تو کل جو 4 سٹار کر رہا ہے اس کی اکاؤنٹیبلٹی نہ ہو جائے. وہ نہ ہو جائے. اچھا, آخر میں صرف یہ بتائیں کہ یہ جو معاملات اس وقت چل رہے ہیں, کیا اس میں اتنی بڑی ایک پروپیگنڈا کا آن سلاٹ جو ہے وہ عمران خان کے خلاف شروع کیا گیا ہے, ابھی تک وہ چل رہا ہے, اور جتنی بھی ویڈیوز آڈیوز پتہ نہیں کیا سے کیا انہوں نے نکالی, اور بڑی بڑی پرانی نکالی, مجھے تو یہ نہیں سمجھ آتی کہ یہ اتنی پرانی آڈیوز یا ویڈیوز انہوں نے کیوں سنبھال کے رکھی ہوئی ہیں. اس کا مطلب تو یہ ہے کہ صرف بلیک میل کرنا چاہتے ہیں. تو کیا اس طرح کے جو جعلی پروپیگنڈا ہے اس سے عمران خان کی مقبولیت میں کوئی کمی آئی ہے, یا مزید کمی آئے گی کبھی؟ دیکھیے اسرار بھائی, ٹارگٹ یہ ابھی آپ کی جو ہے نا رورل پاپولیشن کو زیادہ کر رہے ہیں, اور رورل پاپولیشن جو ہے جس کو زیادہ سمجھ بوجھ نہیں ہے, جو تو ظاہری بات ہے اس میں ایک, آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ بالکل ہی نہیں آئے گی پاپولیرٹی میں کمی, یا اس کا اثر نہیں پڑے گا. ان کو بھی پتا ہے کہ اثر تو پڑے گا, پاکستان کی کنزرویٹو پاپولیشن ہے, اثر تو پڑنا ہی پڑنا ہے. لیکن اس کے باوجود یہ انہوں نے حساب کتاب لگایا ہوا ہے, جو میرے ذرائع دعویٰ کرتے ہیں کہ پھر بھی عمران خان ہی آئے گا, کیونکہ لوگوں کے پاس عمران خان کے علاوہ کوئی آپشن پھر بھی موجود نہیں ہے. بس یہ کر پھر بھی کیوں رہے ہیں, واٹ از دا ایم از کہ عمران خان کو 2/3 میجورٹی کے ساتھ, مطلب کلیئر کٹ میجورٹی کے ساتھ نہ آنے دیا جائے کسی بھی طور کے اوپر. اتنی پاپولیشن کو کم از کم وہ ڈینٹ کر دے کہ یہ ویزیبل میجورٹی کے ساتھ گورنمنٹ کے اندر نہ آ سکے. تو پھر وہی بات ہوئی نا کہ پھر یہ عوام کے مفادات اور ان کی ایسپریشنز کے تو پھر خلاف ہوا نا. یعنی پھر ہوا یہ کہ عوام اور ان کی ایسپریشنز کے درمیان میں آپ رکاوٹ کھڑی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو وہ اگین اٹس اگینسٹ دی نیشنل انٹرسٹ.
اسرار بھائی یہی بات میں نے، انہوں نے مجھے بلا کے نا، جب نئی نئی جنرل باجوہ کا ہی دور تھا اور جنرل باجوہ ایکسٹینشن کے لیے کوششیں کر رہے تھے اور رجیم چینج آپریشن نیا نیا تھا اور میں پاکستان میں بیٹھا ہوا اس کے خلاف بول رہا تھا اور مجھے روزانہ جی ایچ کیو بلا کے بلشٹ کیا جاتا تھا، مجھے سرزنش کی جاتی تھی، ڈرایا دھمکایا جاتا تھا، جنرل آفیسرز بلاتے تھے، ملٹری انٹیلیجنس والے علیحدہ میرے پیچھے پڑے ہوئے تھے۔ تو ایک دن جی ایچ کیو جمعے کا دن تھا، میں پہنچا، رمضان کا دن تھا، سارے سارے دن جو ہے وہ ویسے بھی آپ نہ چائے پی سکتے تھے، روزہ رکھا ہوا ہے، تو بالکل بالکل ہی ان کو بھی پتا تھا اس کو مینٹل ٹارچر کرنا ہے، بلا لیتے تھے روز۔ میں جا کے بیٹھا ہوا تھا وہاں پہ، اور یہ زیادہ اپریل کی بات کر رہا ہوں، ابھی مارچ اپریل کی بات کر رہا ہوں، مارچ اچھا۔ میں اپریل میں جا کے میں بیٹھا ہوتا تھا، تو جمعے کی نماز پڑھنے کے بعد آفیسرز، ظاہری بات ہے دوست یار بے تحاشا آفیسرز، حلقہ احباب بہت بڑا ہے، لوگ جانتے بھی ہیں کیونکہ میں ففتھ جنریشن وارفیئر کا کام کر رہا تھا، تو سوشل میڈیا پہ اپنے نام سے ہی ایکٹیو تھا، اور میں انڈینز کے خلاف جو اس وقت ففتھ جنریشن وارفیئر کی جو جنگ لڑا تھا وہ قابل قدر نگاہ سے دیکھی جاتی تھی پوری فوج کے اندر۔ میری بیسک آڈینس ابھی بھی جو ہے وہ مین پاک فوج کے افسران اور جوان ہی ہے، اور تینوں سروسز کے اور ایف سی کے اور سول آرم فورسز کے، میرا بیسک آڈینس بیس ابھی بھی وہی ہے۔ تو وہ اکثر لوگ میرے گرد جمعے کی نماز کے بعد جمع ہو گئے، میں نے مل چل کے ایک سائٹ پہ ہوا تو بگڑ صاحب کو میں نے بتایا سر یہ پی ایس والوں نے مجھے بلایا ہوا ہے، تو یہ بات چیت چل رہی ہے، تو انہوں نے افسوس کا اظہار کیا، نے کہا یار راجے بڑا غلط کام ہے۔ میں نے کہا سر ان کو کوئی خیال نہیں ہے، جو آپ نے سوال کیا ان کو عوام کا کوئی خیال نہیں ہے، پاکستان کا کوئی خیال نہیں ہے۔ بڑی بارش قسم کے بگڑے صاحب تھے، انہوں نے بڑا کہکا لگایا بڑا اونچا، کہتے ہیں راجے تو پاگل ہے، تو چلا ہے، ان کو پاکستان کی کس کو فکر ہے، عوام کی کس کو فکر ہے لالے، یہ یہاں پہ ساری اپنی اپنی گیم کھیل رہے ہیں لوگ۔ تو ہوا بھی وہی کہ انفرادی مفادات کے لیے قومی مفادات کو قربان کر دیا گیا، جو کہ ہوتا چلا ہے، ٹریجڈی آف ایررز۔ تو پھر آپ اس طرح کا سوال کرتے ہیں تو پھر جواب یہی ملتا ہے کہ یار عوام کی کس کو پرواہ ہے، کس کو پاکستان کی کس کو پرواہ ہے؟ پرواہ ہے ادھر۔ وہ اس کی فیض کی ہی ایک نظم ہے، اے روشنیوں کے شہر، میں دوستوں سے کہوں گا کہ وہ ضرور اس کو پڑھیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا کیا زخم ہے اور کیا کیا مرہم رکھے جانے چاہیے تھے ہمارے زخموں کے اوپر۔ لیکن عادل آخر میں صرف یہ بھی بتا دیں کہ آج کل آپ کے اوپر کافی حملے شملے زبانی طور پہ تو ہو ہی رہے ہیں، ویسے آپ لوگوں کو کچھ مشورے بھی دے رہے ہیں کہ ایبٹ آباد کے ڈاکٹر کی طرف چلے جاؤ، لیکن یہ مجھے بتائیں کہ یہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ کوئی ہمسایہ ملک کی ایجنسی کے لیے کام کرنا شروع ہو گئے ہیں، تو یہ بھی ذرا کلیریفائی کر دیں کہ آپ نے کہیں سوئچ تو نہیں کر لی سائڈ اپنی؟ اسرار بھائی پہلے انہوں نے، جاوید چودھری صاحب بہت بڑے کالم نگار ہیں جو بتاتے ہیں کہ جنرل باجوہ چائے میں کیک رس ڈبو کے کھاتے ہیں، انہوں نے پہلے یہ اپنے چلایا، یہ خبر چلائی اپنی ویب سائٹ کے اوپر، چلائی چند ماہ پہلے کہ کوئی میجر رام پرکاش سے میری ملاقات ہوئی ہے۔ اب ایک اور صاحب ہیں جو جانے مانے یہاں پہ باغی اپنے آپ کو کہتے ہیں، لیکن وہ نون لیگ کا اور اسٹیبلشمنٹ کا آج کل ماؤتھ پیس بنے ہوئے ہیں، مبشر لقمان اس کا نام ہے، وہ کہتا ہے آج کہ میں کسی اور، مطلب کسی کرنل کا اس نے نام لیا ہے پتہ نہیں، وہ مجھے اس انٹرویو سے پہلے ایک انٹرویو میں سلمان درانی نے پوچھا تو مجھے پتا ہے اس وجہ سے۔ تو صاحب یہ جو پرانا، سب سے پرانا اولڈسٹ ٹرک ان دا بک یہ ہے کہ اگر کوئی شخص آئینہ دکھائے تو اس کو را کا ایجنٹ بول دو اور غدار بول دو، ٹھپا لگا دو، سرٹیفکیٹ دے دو، اس کو ڈیفیم کر دو، ماں سوائے بجائے اس کے کہ آپ دیکھیں کہ آپ کی کیا غلطی ہے، اس کو آپ ڈیفیم کرنے کی کوشش کرو۔ اور یہ بڑی شدت آئی ہے پچھلے 2-3 دنوں کے اندر دوبارہ سے، جب یہ ایبٹ آباد کے ڈاکٹر صاحب سامنے آئے ہیں اور یہ قصے سامنے کھلنے شروع ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ یہ اندرونی خانہ جنگی ان کی جو ہے وہ سامنے آنا شروع ہوئی ہے، تو انتہائی شدت سے دوبارہ سے مجھے را کا ایجنٹ بنایا جا رہا ہے۔ تو اسرار بھی اگر میں را کا ایجنٹ ہوتا تو کیا میں ففتھ جنریشن وارفیئر اب چند ماہ پہلے آئی ایس آئی اور آئی ایس پی آر کے ساتھ مل کے لڑا ہوتا، اپنی جیب سے میڈیا سیل بنا کے، پاکستان ایکس سروسمین سوسائٹی کا سپوکس پرسن اور ڈائریکٹر میڈیا سیل، جو کہ ابھی میں میرا وہاں پہ ان کے ساتھ یہی تعلق ہے، وہ میں وہاں پہ بیٹھا ہوا، کیا میں ففتھ جنریشن وارفیئر میں ہندوستان کو آئینہ دکھا رہا ہوتا؟ میں کوئی نیا تو آیا نہیں ہوں، آپ میری ہسٹری پڑھی ہوئی ہے پچھلے، آپ دیکھیں گے میں پچھلے 2018 سے ابھی تک کیا کر رہا ہوں، وہ اس وقت ڈیجیٹل ایج ہے، وہاں پہ موجود ہے، آپ دیکھیں کہ میرے پروگرامز کیا ہیں، میں پی ٹی وی کے اوپر کیا بول رہا تھا بیٹھا ہوا، میں مین سٹریم چینلز کے اوپر کیا بول رہا تھا، پاکستان کے انگلش اور اردو چینلز کے اوپر کیا بول رہا تھا، پاکستان کی جو یوٹیوب ہے اس کے اوپر آپ اٹھا کے دیکھ لیں
میں کیا بول رہا تھا، میں تو پاکستان کی جنگ لڑ رہا تھا اس دن تک جس دن تک رجیم چینج نہیں ہوا، اور جس دن تک میں نے علم بغاوت تو نہیں میں کہوں گا لیکن وسل بلور میں نہیں بنا، اور میں نے آواز حق بلند نہیں کی جس کو میں کہتا ہوں، اور آواز حق بلند کرنے کی سزا کے طور کے اوپر تھرڈ جنریشن پاکستان آرمی آفیسر ہوں میں، مجھے جو ہے وہ ٹھپا لگا دیا گیا غداری کا اور ہندوستانیوں کا ایجنٹ ہونے کا جو ٹھپا لگا دیا گیا، اور میں پھر بھی کہتا ہوں کہ اگر مجھے ایجنٹ کہے کہ حقیقت کے اوپر پردہ ڈالا جا سکتا ہے اور پاکستان کے مسائل جو ہیں، عوام کے جو مسائل ہیں وہ حل کیے جا سکتے ہیں، ان کو ریلیف مل سکتا ہے، تو ٹھیک ہے، ہاں میں غدار ہوں، ٹھیک ہے، اگر اس طرح بات ہے تو پھر یہ سچ ہے، لیکن اگر نہیں تو پھر خدا آپ سوچیں ضرور، آپ سوچیں ضرور۔ بالکل صحیح ہے، اور ویسے بھی وہ کہتے ہیں نا کہ نیشنلزم از دی لاسٹ ریفیوج آف دی اسکاؤنڈرلز، جی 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 تو یہ بڑا بالکل ضروری ہے، آپ بھی ذہن میں اس کو رکھیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کا بھی حامی ناصر ہو، اور جو لوگ بھی وسل بلورز ہیں اور جو لوگ آپ کے ساتھ اٹیچڈ ہیں وسل بلورز، ان کو بھی اسلام ہے، اور جو لوگ چاہتے ہیں کہ معاملات ٹھیک ہوں، اللہ تعالیٰ ان کی بھی خواہشات اور دعائیں ان کی پوری کرے، اور چونکہ آج آمین نیا سال کا آغاز ہوا ہے تو ہم بھی دعا کریں گے کہ یہ نیا سال جو ہے پاکستان کے لیے، ہماری افواج کے لیے، ہمارے تمام اداروں کے لیے بہتری اور عافیت کا باعث ہو جائے۔ آمین آمین اور بہت بہت شکریہ عادل، انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا۔ آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں، اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے، تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے۔ سپردم بتو مائے خیش رو تو دانی حساب کم و بیش رو۔ مجھے اسراق کسانہ کو میجر عادل راجہ صاحب کے ساتھ اجازت دیجیے، جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔